अस्सलाम वालेकुम। जिस प्रेस कॉन्फ्रेंस का पूरी दुनिया को इंतज़ार था वो मंगल की रात हो गई। अफ़गान तालिबान के जो स्पोक्स पर्सन हैं ज़बीउल्लाह मुजाहिद, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसके अंदर उन्होंने वहाँ पे जितने फ़ॉरेन मीडिया के, लोकल मीडिया के जितने लोग थे उनके सवालात के जवाब दिए। मोटे मोटे जिन पॉइंट्स को उन्होंने एड्रेस किया उसमें ख़वातीन के क्या हकूक़ होंगे, ख़वातीन की क्या हैसियत होगी अफ़गान गवर्नमेंट के अंडर, ये भी उन्होंने कुछ बताया और कुछ नहीं भी बताया। और उन्होंने ये भी बात की कि मीडिया का क्या रोल होगा। इसके अलावा उन्होंने अपने पास्ट पे, अपने प्रेजेंट पे भी बात की कि तालिबान की क्या तारीख़ रही है और अब वो कहाँ खड़े हैं और कैसे देखते हैं दुनिया को। इसके अलावा भी उन्होंने कुछ बातें की। तो मोटा मोटा जो उन्होंने पॉइंट्स को हिट किया, मैमल उसका खुलासा क्या है? देखिए, एक तो उन्होंने कहा कि हम एक ऐसी हुकूमत बनाना चाहते हैं जो सारी साइड्स जो हैं उसके अंदर वो सारी इंक्लूडेड हों, और जब गवर्नमेंट बन जाएगी तो उसके बाद जो लॉज होंगे वो यानी कि तब बनाए जाएंगे। ख़वातीन पे उन्होंने कहा कि ख़वातीन को हम हकूक़ देंगे शरिया के अंदर। दूसरा उन्होंने कहा कि ख़वातीन जो हैं वो हेल्थ सेक्टर और बाकी सेक्टर्स जहाँ पे वो नीडेड हैं, जहाँ पे उनकी ज़रूरत है वो वहाँ पर काम कर सकेंगे। डिस्क्रिमिनेशन ख़वातीन के ख़िलाफ़ नहीं होगी, ये उन्होंने एश्योरेंस दी है। फिर उन्होंने मीडिया फ्रीडम के ऊपर भी उन्होंने बात करते हुए ये कहा कि 3 चीज़ें उन्होंने कही कि एक तो ये कि इस्लाम बहुत इंपॉर्टेंट है, तो कोई शरीयत के ख़िलाफ़ कोई चीज़ इस तरह की मीडिया पे नहीं जानी चाहिए, लेकिन आप हमें क्रिटिसाइज़ भी कर सकते हैं ताकि उससे हम अपने आप को इम्प्रूव भी करें। उन्होंने मीडिया को ये भी कहा, लेकिन उन्होंने कहा कि फेयर और बैलेंस्ड होना चाहिए। एक उन्होंने चीज़ मेरे ख्याल में, क्योंकि ये तो ज़ाहिर बात है ज़्यादातर इंटरनेशनल कम्युनिटी के लिए, उन्होंने कहा कि अफ़गानिस्तान का जो सॉइल है वो ज़मीन इस्तेमाल नहीं होगी किसी और मुल्क के ख़िलाफ़। और उसके अलावा उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि एक पॉजिटिव चेंज हो और हम पॉजिटिव चेंज लाएंगे, हम जंग का एंड चाहते हैं। जब उनसे पूछा गया कि 1990s के तालिबान और आज के तालिबान में क्या फ़र्क है, तो उन्होंने कहा कि देखें, हमारी आइडियोलॉजी और बिलीफ्स वही हैं, लेकिन ये कि एक्सपीरियंस में हम फ़र्क हैं और हम ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड हैं और हमारा एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव है। ये मेरे ख्याल में बात उनकी इस तरीके से सही है कि एक तालिबान ने, अफ़गान तालिबान ने जो चीज़ समझी है, ये मेरी जिससे भी बात हो रही है अफ़गान जर्नलिस्ट से और जो जर्नलिस्ट, वो यही कहते हैं कि उन्होंने जो पावर ऑफ नैरेटिव है ना, कि उसको कैसे कंट्रोल करना है, वो सोशल मीडिया से बयानिया वो सोशल मीडिया सेवी हैं, वो मीडिया सेवी हैं। अभी भी जो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस आप जो ज़बीउल्लाह मुजाहिद की मंगल को हुई, उसके बारे में आप जितनी भी ट्वीट्स पढ़ें वो यही है कि इनको तरीका आ गया है प्रेसर कैसे करते हैं, मैसेज क्या देना है। अब क्या वो उन मैसेजेस के ऊपर फॉलो अप करते हैं नहीं करते, वो तो आने वाला वक्त, ये खाली बयान आते हैं बस ज़बानी कलाम। लेकिन उन्होंने नैरेटिव बना दिया है अपना कि जी हम इस वक्त आए हैं और हम कोई ऐसी चीज़ नहीं करेंगे जो 1990s में जिस तरह से एक तालिबान का, आपको पता है कि जो उनका रूल था। अच्छा, ज़बीउल्लाह मुजाहिद साहब ने बहुत से सवालों के जवाब दिए, लेकिन बहुत से सवालों के जवाब नहीं भी दिए। अच्छा, उन्होंने एक बात की, उन्होंने कहा कि जब हम हुकूमत बना लेंगे, मतलब जब तालिबान हुकूमत बना लेंगे, तो फिर तालिबान जो है वो ये फ़ैसला करेंगे कि किस किस्म के कानून होंगे। ये मुझे बड़ी अजीब सी बात लगी, क्योंकि तालिबान किसकी नुमाइंदगी करते हैं, किसके रिप्रेजेंटेटिव हैं, किसी इलेक्शन से आए हैं, तो सिर्फ वो क्यों फ़ैसला करेंगे कि अफ़गानिस्तान में किस किस्म के कानून होंगे। और दूसरी बात ये कि क्या ख़वातीन को शामिल किया जाएगा जब ये फ़ैसला किया जाएगा कि किस किस्म के कानून बन रहे हैं, किस किस्म का आईन बन रहा है वहाँ पे। अच्छा, फिर उन्होंने ख़वातीन की बात की कि ख़वातीन जो है वो काम कर सकती हैं लेकिन शरिया के मुताबिक। इसका क्या मतलब है, मुझे नहीं समझ आया। एक सर्वे हुआ था यहाँ पे अफ़गानिस्तान में, उन ज़िलों में जहाँ पे तालिबान ने कब्ज़ा किया है, वहाँ पे उन्होंने कुछ 4000 ख़वातीन से बात की। 70% ख़वातीन ने कहा कि जब से तालिबान आए हैं फोर्स मैरिजेस, छोटी बच्चियों की ज़बरदस्ती शादियाँ बच्चियों की कराई जा रही हैं, वो काम नहीं कर सकती, महरम के बगैर वो घर से नहीं निकल सकती। वही पुरानी बात, तो वही पुरानी बातें हैं। क्योंकि मैं ये देख रही थी कि सोशल मीडिया पे बड़ा एक वो सेलिब्रेट किया जा रहा था कि देखें टोलो न्यूज़ जो है, जो अफ़गानिस्तान का मीडिया चैनल है, वहाँ पे ख़वातीन जो एंकर्स हैं, अभी भी वो रिपोर्टर्स भी हैं, एंकर्स भी हैं, और वो इंटरव्यू भी कर रही हैं तालिबान का। लेकिन जो काबुल से बाहर जो इलाके हैं वहाँ पे ख़वातीन के साथ क्या हो रहा है, इसमें ना बेनज़ीर अभी जिस तरह जो इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने कहा कि जो अभी तक इस तरह की चीज़ें हुई हैं, जी ऐसी चीज़ें जंगों में होती हैं और ये नहीं होनी चाहिए थी, और उन्होंने इस चीज़ पर बात की। लेकिन यही आप वाली बात, अभी ये अल जज़ीरा में चंद दिन पहले एक स्टोरी भी थी कि कांदाहार के अंदर एक बैंक के अंदर 9 ख़वातीन को इन्होंने कहा कि आप घर जाएँ,
اور واپس مت آئیے گا، یعنی کہ کام کرنے سے روکا گیا. اور یہی سارے کہہ رہے ہیں کہ اصل میں مین فوکس کیونکہ کابل پہ ہے تو کابل کے اندر وہ پھر بھی اس طرح کی چیزیں نہیں کر رہے، لیکن جو ارد گرد چھوٹے شہر ہیں یا دور دراز کے علاقے ان کے اندر یہ سب کچھ ہو رہا ہے. یہی فورسڈ میرجز ہو رہی ہیں، کام کرنے سے روکا جا رہا ہے. اسکولز وغیرہ کے ساتھ کیا ہوگا؟ ایک بہت بڑا سوال یہ بھی ہے کہ اگر اسکولز میں جانے کی بچیوں کو اجازت دے بھی دی جائے تو کیا یونیورسٹیز میں جانے دیں گے؟ یہ اور کیا ہوگا فیوچر آف ویمن، مائنورٹیز، بچے، وہ والی جنریشن جنہوں نے فرسٹ طالبان رول کبھی دیکھا ہی نہیں تھا، تو ان کا فیوچر بڑا ایک انسرٹن فیوچر ہے. یہ فیصلہ کریں گے کہ عورتوں کو کس قسم کے حقوق دینے ہوں گے، کوئی عورت نہیں ہوگی اس میں. آپ کی ٹیک ریما؟ میری ٹیک بہت سخت ہے. میرا خیال ہے اس طرح کے جب ایونٹس ہوتے ہیں لوگ امید دیکھنا چاہتے ہیں، اور اگر کوئی ان کو حقیقت کے بارے میں، تاریخ کے بارے میں یاد دلائے تو وہ ایول ولنز بن جاتے ہیں جو بلڈ شیڈ چاہتے ہیں. لیکن میرا خیال ہے میں افغانستان کے لیے وہی چاہوں گی جو میں پاکستان کے لیے چاہتی ہوں، میں افغانستان میں رہنے والی خواتین کے لیے وہی چاہوں گی جو میں اپنے لیے چاہتی ہوں. اور میرا خیال ہے یہ پورا آئیڈیا کہ کچھ سال پہلے تک افغانستان میں خواتین سپریم کورٹ میں جا رہی تھیں، آپ کی پہلی بار یہ سب نیوز آتی تھی، پہلی افغان خاتون اب یہاں حصہ لے گی، اب یہ کر رہی ہے، اور اب کچھ ہی ہفتوں میں ہمارا سٹینڈرڈ اتنا لو ہو گیا ہے کہ ہم تالیاں بجا رہے ہیں، سیلیبریٹ کر رہے ہیں کہ شریعت کے مطابق جو جیسے بے نظیر نے کہا کچھ مرد، آرمڈ مرد ڈیسائیڈ کریں گے کہ خواتین کی زندگی وہ کس طرح جی سکتی ہیں. یہ بہت، اگر آپ کے پاس آئین نہیں ہے، آپ کے پاس قوانین نہیں ہیں، آپ کے پاس آزاد ریپرزینٹیو عدلیہ نہیں ہے، تو آپ کس طرح ریزسٹ کر سکتے ہو کہ کون سا اسلام طالبان افغانستان میں امپوز کریں گے؟ انہی کی اسلام کی انٹرپریٹیشن بہت پرابلمٹک تھی. وہ جس طرح شریعہ کو امپلیمنٹ کرتے ہیں، مسئلہ تو رہا ہی یہ ہے، تو اگر وہ کہتے ہیں ان کی ایڈیالوجی نہیں بدلی تو ہم کس چیز کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں؟ میرا تو یہ سوال ہے. اور ٹھیک ہے، امید ہونی چاہیے، فارورڈ لکنگ ہونا چاہیے، تاریخ کو، ماضی کو نہیں بھلانا چاہیے. 10-20 سال میں آپ اتنی جلدی بدلتے نہیں ہو، اور جب آپ پاور میں آئے ہو اب، تو کیا پاور میں آ کے آپ بالکل ہی کمپرومائز کرو گے جو آپ کہہ رہے ہو اپنی ایڈیالوجی پہ؟ مجھے نہیں لگتا. تو ویٹ اینڈ سی. لیکن میری نظر میں اس وقت جو لوگوں کا خوف ہے، جو غیر یقینی کی صورتحال ہے، اور جو تنقید ہو رہی ہے وہ بالکل جائز ہے. اور مجھے تشویش ہے کہ اور لوگ یہ تنقید نہیں کر رہے، کیونکہ وہ چاہتے ہیں بس امید کی کرن پہ فوکس کیا جائے، اس پہ نہ فوکس کیا جائے کہ افغان ہمارے بہن بھائیوں کی زندگی میں آگے کیا انسرٹنٹی ہے. ریما، میں بتاؤں کہ ایک ہماری دوست ہیں، کامن فرینڈ ہے، افغان جرنلسٹ، خاتون جرنلسٹ. ان سے بات ہوئی میری ایک دوست کی بھی، ہم نے بھی میسیجز وغیرہ ایکسچینج ہوئے. تو انہوں نے جو بات کی، انہوں نے کہا کہ ان کی آواز میں ایک تو خیر وہ بڑی ہوپ لیسنس، یہ جو آپ نے بے یقینی، انسرٹنٹی، اور ایک خوف بھی تھا کہ سمجھ نہیں آ رہا کہ کیا ہوگا. اور صرف انہوں نے وہی بات کی کہ دعا کرو، پرے. یہ جو پرے والی چیز ہے، یہ ہم نے ٹی وی پہ بھی دیکھا کہ جتنی بھی افغان خواتین آئی ہیں ابھی تک، بی بی سی کے اوپر بھی، ہم نے باقی چینل 4 پہ بھی، باقی بھی نیوز چینلز پہ، وہ ہر بات میں یہی کہتے ہیں کہ ہمیں نہیں پتا کیا ہوگا، جسٹ پرے. تو بس وہ سے دعائیں مانگ رہی ہوں کہ کسی کو کچھ نہیں پتا. اور میں ایک چیز اور بھی دیکھ رہی تھی کہ لوگ اس چیز کو ٹویٹر پہ بھی، ویسے بھی میڈیا کے اوپر بھی آ رہا تھا کہ دیکھیں خواتین جرنلسٹ کابل سے رپورٹ کر رہی ہیں، وہ سب کر رہی ہیں. ان کے دیکھیں وہ تو چلے کر رہی ہیں، اچھی بات ہے، لیکن مجھے ایسا لگا کہ جیسے ایک فیئر شکل پہ نظر آتا ہے، ایک وہ چیز جو نارملی ہم اگر جس طرح بیٹھے ہیں اس وقت، یا وہ والی چیز وہ شاید نہیں تھی، ایک کام نہیں تھا، یا وہ والی چیز نہیں، کیونکہ اتنا سیکیورٹی نہیں ہے. اور بہت سارے لوگ، اور دیکھیں جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی افغانس بہت خوش ہیں یا دے ویری سیٹسفائڈ، تو پھر جو کابل ایئرپورٹ کے سینز تھے، جو مناظر تھے، وہ ہیلپ لیسنس وہ کیا دکھاتی ہے؟ کچھ لوگ نہیں، ہمارے منسٹر لوگ باہر نکلنا چاہ رہے ہیں وہاں سے، اتنی بے یقینی ہے. کوئی پتہ نہیں کہ اگلے، یہ تو ہفتوں نے پوری کی پوری افغانستان کی سچویشن ہفتوں نے چینج کی، ویکس میں. تو وہ اگلے چند ہفتے، چند ماہ جو ہیں، وہ بڑے ہی افغان بہن بھائیوں کے لیے ہمارے واقعی بڑے ایک انسرٹن ہوں گے. محمل ایک چیز بالکل نہیں بھولنی چاہیے، اور بار بار میں تو یاد دلاتی ہوں کہ
افغان لوگوں کی کیا رائے ہے وہ صرف آپ کو الیکشن سے پتہ لگ سکتا ہے. کوئی کلیم نہیں کر سکتا کہ ہم جو ہیں وہ ریپرزینٹیو ہیں کیونکہ ان کے پاس بندوق ہے. یہ ریپرزینٹیشن نہیں ہوتی, اور افغان طالبان نے بار بار کسی بھی الیکٹورل پروسیس میں حصہ بننے سے انکار کیا ہے, اس کو یاد رکھنا چاہیے. اچھا ایک اور بات, امریکہ کا وڈرال, جو آپ نے کابل ایئرپورٹ کی بات کی, وہ جہاز اڑ رہا ہے, لوگ پہیوں کے ساتھ چپکے ہوئے ہیں اور پھر وہ گر جاتے ہیں. وہ یہ جو منظر ہے میرا خیال ہے یہ ہم کبھی نہیں بھول سکیں گے. اور کیا یہ اوائڈیبل تھا؟ میرا خیال ہے یہ اوائڈیبل تھا. ٹھیک ہے اس پہ سوالات ہیں کہ کیا بہتر ہو سکتا تھا, کیا سلوشن تھا, لیکن یہ اوائڈیبل تھا. جس سپیڈ کے ساتھ, جس تیزی کے ساتھ یہ وڈرال ہوا ہے, آپ کو معلوم تھا ایشوز ہوں گے, آپ نے پریکاشنز نہیں لیے. میں ایک چھوٹی سی مثال دیتی ہوں. یہ اسپیشل امیگرنٹ ویزاز جو ہیں, جو امریکہ نے کئی سال پہلے میرا خیال ہے شروع کیے تھے, لیکن یہ ریڈ ٹیپ اتنی زیادہ تھی کہ یہ آن پیپر ہی رہے. وہ لوگ جو پرٹیکولرلی ولنریبل تھے افغانستان میں, جنہوں نے امریکن فورسز کا ساتھ دیا تھا کسی بھی حیثیت میں, وہاں پہ این جی اوز کے ساتھ کام کر رہے تھے, اور ولنریبل لوگ, ان کو آپ نے کیوں نہیں فیسیلیٹیٹ کیا؟ آپ نے یہ پہلے کیوں نہیں کیا؟ کیونکہ کابل میں ایئرپورٹ میں زیادہ تر لوگ, یا کافی سگنیفیکنٹ میجورٹی ان کی تھی جو یہاں سے پہلے ہی آپ کو گریجولی ان کو نکال لینا چاہیے تھا. پھر مطلب تھوڑا سا پاس پہ بھی میرا نہیں خیال, امریکہ کا جو پورا ایک انویژن تھی, اس کے بعد جو 20 سال وہاں رہے, جو بھی انہوں نے اپنا آبجیکٹیو بتایا تھا, کیا رسپانسبلٹی نہیں بنتی ایک ایسی فورس کی جو 20 سال ایک ملک میں رہے کہ وہ کچھ تو نیشن بلڈنگ کرے, وہ کچھ تو انسٹیٹیوشنز کو اسٹرینتھن کرے. انہوں نے کابل پہ فوکس کیا, باقی جو افغانستان پہ تھا بالکل فوکس نہیں کیا. اچھا امریکہ سے جو ریفیوجیز جن کو وہ فیسیلیٹیٹ کرنا چاہتے ہیں, وہ بھی کوئی مشکلوں سے 19-20 ہزار وہ کہہ رہے ہیں, بیک لاگ بھی اتنا زیادہ بے نظیر نہیں, اور ویتنام کے بعد 1,30,000 لوگوں کو انہوں نے فیسیلیٹیٹ کیا تھا امریکہ نے. ابھی مشکلوں سے کوئی 19-20 ہزار, وہ تو کینیڈا بھی کہتا ہے چلے 20,000 ہم بھی فیسیلیٹیٹ کر دیتے. باقی جو یورپین ممالک ہیں وہ تو یہ بھی نہیں کرنا چاہتے. ہاں میکرون نے تو کہا ہے کہ بالکل نہیں. ٹرکی تو فینس بنا رہا ہے اپنا کہ وہ ایران سے کہیں اندر نہ آ جائے. اچھا بی بی سی نے فیکٹ چیک کی, جو آپ نے نیشن بلڈنگ والی بات کی, تو بی بی سی نے آج جو بائیڈن کی اسپیچ تھی, بی بی سی نے اس کو فیکٹ چیک بھی کیا. تو اس میں جو انہوں نے یہی کہا کہ ہمارا مشن کبھی نہیں تھا کہ نیشن بلڈنگ کرے. تو انہوں نے بائیڈن کے ہی پرانے کوٹس نکالے, اور انہوں نے کہا کہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ our hope is that we will see a relatively stable government in Afghanistan, one that provides the foundation for future reconstruction of that country. اور ایک اور انہوں نے 2003 کا کوٹ بھی انہوں نے کہا کہ پولیٹیکو نے ٹریک کیا ہے کہ alternative to nation building is chaos, a chaos that churns out bloodthirsty warlords, drug traffickers and terrorists. تو یہ بائیڈن کے اپنے ہی الفاظ ہیں جو بی بی سی نے فیکٹ چیک کیے ہیں کہ جو باتیں یہ اب کر رہے ہیں وہ یہ غلط کر رہے ہیں. نہیں فرینکلی یہ نہ بھی ہوتا, آپ کی ذمہ داری بنتی ہے, آپ چاہے اپنے آبجیکٹیوز جو بھی پبلک میں لائیں یا بولیں, آپ 20 سال ایک ملک میں رہے. اسامہ بن لادن کے موت کے بعد کتنے سال اور رہے ہیں, 10 سال اور رہے ہیں. تو اگر آپ کا جو آبجیکٹیو تھا وہ صرف اسامہ بن لادن تھا, تو پھر اس 10 سال کا کون حساب دے گا؟ نہیں, اس میں ایک اور چیز بھی, امریکہ ایسے ہی نہیں چلا گیا. مطلب ٹھیک ہے یہ ساری کانسپریسی تھیریز ہیں وہ سب ہے, لیکن اور ایویں نہیں طالبان اتنی ایزیلی آ گئے. یہ سارا اتنا پری ڈٹرمنڈ لگ رہا ہے. یہ جو طالبان کی نیا روپ ہے جو دنیا کے لیے ایکسیپٹیبل ہے, یہ کس کے کہنے پہ بن رہا ہے کہ یار اب آپ سنبھال لیں نا, تھوڑے سے ذرا اچھے بن جائیں, تھوڑے سے میٹھے بن جائیں, دنیا دیکھ رہی ہے, نظریں ساری آپ پہ ہیں. مجھے تو ویسے ہی اتنی بیوقوفانہ باتیں لگ رہی ہیں کہ نہیں جی وہ امریکہ وانٹیڈ آؤٹ. انہوں نے جو نظر آیا کہ یہی سب سے طاقتور اس وقت ہیں, ان سے ڈیل کی, اللہ حافظ بائے بائے, اور وہ گئے. ٹائم ول ٹیل. میرا خیال ہے آہستہ آہستہ فیکٹ جو ہیں وہ آپ جو کہہ رہی ہیں وہ اس میں وزن ہے. اچھا دوسری چیز جو مجھے بڑا بودر کری تھی وہ یہ تھی کہ ہم لوگ بہت خوش ہیں کہ طالبان نہیں ہوا. اچھا اس میں ایک ایلیمنٹ یہ کہ امریکہ ڈیفیٹ ہوا. اچھا جی چلیں اس پہ آپ خوش ہو جائیں, ٹھیک ہے, بنتا ہے. اچھا دوسرا اینگل یہ ہے کہ طالبان جیتے, اس پہ بھی بہت خوشی ہے. اس پہ کیا خوشی ہے اور اس پہ کیوں خوشی ہے, میری بات سے سمجھ بالکل نہیں آتی. میرا اس میں ایک پرسپیکٹیو یہ رہا ہے, یہاں پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جی دیکھیں ٹی ٹی پی جو لوگ اعتراض کر رہے ہیں کہ آپ طالبان کو بہت فیور نہ کریں, کیونکہ ہمارے ملک میں طالبان نے کیا کیا تھا, 70,000 بندہ مار دیا تھا سمیت اے پی ایس کے.
तो वो कहते हैं कि जी देखिए टीटीपी और अफगान तालिबान दो बिल्कुल डिफरेंट हैं ग्रुप्स हैं, इसके पीछे रॉ और एनडीएस थे और ये जो हैं ये तो अफगानिस्तान की ऑर्गेनिक सी एक मूवमेंट है। अच्छा, इधर भी एक प्रॉब्लम ये है कि फाइनेंस चाहे कोई भी करे, एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी जो होती है उसके हमेशा शेयर्ड कनेक्शंस और शेयर्ड रूट्स होते हैं। ये दोनों एक एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी हैं। टीटीपी पाकिस्तान पे कब्जा करना चाहती थी, वो अफगानिस्तान पे कब्जा करना चाहते थे। ना ये बिलीव करते किसी डेमोक्रेसी में, ना वो बिलीव करते किसी डेमोक्रेसी में। आप जिसको सेलिब्रेट कर रहे हैं कल को यही फिर से आपके लिए आएगा, और आया था पहले। अगर आपकी डिफेंस ये है कि हमारी फौज खड़ी है जो इनको मार देगी, तो आप बार बार फौज को उनके आगे क्यों खड़ा करना चाहते हैं? आप क्यों सेलिब्रेट करते हैं उन लोगों को जिन्होंने, उसी तरह के लोगों को, उसी आइडियोलॉजी को फॉलो करने वालों को, जिन्होंने पहले आपकी फौज को, पुलिस को, आपके आम बंदों को, आपके बच्चों को नहीं बख्शा? आप उनको क्यों सेलिब्रेट कर रहे हैं? उनकी सोच एक ही है और आपको पता है, लेकिन फिर भी। नताशा, वहां पे जेलों में से टीटीपी के कैदियों को रिहा किया जा रहा है, मतलब शर्म मानी चाहिए कुछ तो। आपके बच्चों के कातिल वहां पे रिहा किए जा रहे हैं और आप कह रहे हैं वाह तालिबान जो हैं वो क्या एंटी। टीटीपी के कई लोगों ने जाकर उधर अफगान तालिबान के साथ उन्होंने लड़ा है, यानी कि वो जो अफगान गवर्नमेंट के खिलाफ और ये सब उन्होंने उधर लड़ा है। तो वो टीटीपी, और आप उनको ज़रूर कहें कि उनके वो वैसे यानी कि अलहदा होंगे, लेकिन इन चीज़ों के अंदर वो मुझे नहीं पता कि कितना। अच्छा, ज़्यादातर जब पाकिस्तान में, क्योंकि मैं देखती टीवी चैनल्स पे भी देख रही थी, तज्ज़ियाकार भी, पॉलिसी मेकर्स भी जब बात करते हैं अफ़गानिस्तान की, तो वो कहते हैं जियो इकनॉमिक्स, जियो स्ट्रेटिजिक, जियो ये जियो वो, रीजनल स्टेबिलिटी। हम शायद भूल जाते हैं कि वहाँ अफ़गानिस्तान में 4 करोड़ उनकी आबादी है। थोड़ी सी इंसानियत दिखाने की मेरे ख्याल से, आपने बात की अमेरिका की ज़िम्मेदारी की, मेरे ख्याल से हमारी भी थोड़ी सी ज़िम्मेदारी है। मैं तो इस हक़ में हूँ कि वो जो रेफ्यूजीज़ हैं जो बॉर्डर पे बैठे हुए हैं, और वो जो ख़वातीन हैं जो खौफ में बैठी हुई अपने बच्चों के साथ कैंप्स में, उनको आने की इजाज़त देनी चाहिए। एक UNHCR की रिपोर्ट आई, उसमें लिखा हुआ था कि जो रेफ्यूजीज़ हैं, जो लोग बेघर हो गए, 80% उसमें से ख़वातीन और बच्चे हैं, वो किधर जाएँ? मोहित यूसुफ से अमेरिका में ये पूछा गया तो उन्होंने कहा कि इनको पाकिस्तान नहीं आने दे सकते, लेकिन बॉर्डर पे कोई ऐसी महफूज जगह ढूंढते हैं जहाँ पे इनको कैंप्स दे दें और वो वहीं रहें। तो मैं तो मोहित यूसुफ साहब से ये पूछना चाहूँगी कि कौन सी ऐसी महफूज जगह है जहाँ पे आप ये कैंप्स बना सकते हैं? और दूसरी चीज़, कहाँ होती है हमारी मुस्लिम उम्मा जब इस किस्म की कोई चीज़ होती है? एक आवाज़ कोई आई हो किसी भी मिडिल ईस्टर्न ममालिक से, किसी भी मुस्लिम ममालिक से, इन रेफ्यूजीज़ के बारे में? जैसे मैंने कहा, टर्की तो कह रहे हैं हम फेंस बना रहे हैं कि कहीं वो ईरान से ना अंदर आ जाए हमारे मुल्क में। पाकिस्तान कह रहा है हम उनको आने नहीं देंगे। बाकी के दिन बेनज़ीर इंसानियत तो मुझे लगता है ये अफ़गान सिचुएशन के ऊपर तो एक्चुअली जो है दुनिया की इंसानियत जो है ना, वो हमें कहीं भी उस तरह से नज़र नहीं आती। सिर्फ खौफ ही खौफ है। मैं तो जब मैसेजेस सुनती हूँ, देखती हूँ, पढ़ती हूँ, बस खौफ ही खौफ उनके लिए आता है, इन लोगों के लिए। मतलब देखिए कि फ्रांसीसी सदर जो है मैक्रोन, उनका पहला बयान ये आया कि भाई ये कहीं ये ना आ जाए हमारी तरफ, रेफ्यूजीज ना आ जाए, तो उनको ये खौफ हुआ हुआ था, बाकी उनको कोई मसला नहीं था, दुनिया को कोई मसला नहीं। कंक्लूडिंग पॉइंट्स दो, आपने बात की अमेरिका की जिम्मेदारी की। अमेरिका का एलाय पाकिस्तान नहीं था, वॉर ऑन टेरर में तो लेकिन था। पाकिस्तान जो है वो कहते हैं हमारी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। थोड़ी सी इंट्रोस्पेक्शन पाकिस्तान को भी कि किस तरह उनका क्या रोल रहा है अफगानिस्तान को इस सिचुएशन में जो आज वो है, उसमें हमारी फॉरेन पॉलिसी का, हमारे इंटरेस्ट का क्या रोल रहा है। ये भी जब बेनज़ीर जो रेफ्यूजीज़ की बात करी थी, हम कहते नहीं हमारा क्या है, अफगानिस्तान जाने और उनकी हुकूमत जाने, हमारा रोल रहा है उनको यहाँ तक लाने में। हमारा रोल इतनी आसानी से हम नहीं अपना हाथ धो सकते इस सिचुएशन से, ये भी याद रखना चाहिए। और आपने बात की कि मेरा ख्याल एक और इसमें एंगल है कि हम हर चीज़ को इंडिया सेंट्रिक लेंस से देखते हैं। भारत की अगर हार है तो बस हमें नहीं फ़र्क पड़ता कि वहाँ पे क्या इंसानी जाने, इंसानी मतलब उसका क्या ह्यूमैनिटेरियन कॉस्ट है, हम सिर्फ उसको एक नैरो लेंस से देखते हैं, और ये हमारे लिए बहुत खौफनाक साबित हो सकता है आने वाले दिनों में। लेकिन चलिए, उम्मीद है कि ये सब ना हो, लेकिन तारीख हमें दिखाती है कि हम सबको बहुत कंसर्न होना चाहिए जो सिचुएशन होना चाहिए। आपको अगर हमारी वीडियो और आज की डिस्कशन पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकॉन हिट कर दीजिएगा, आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी जैसे ही कोई नई वीडियो अपलोड होगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग आरत कार्ड।